नाजरीन, 2 माह का अरसा हो गया था। इस दौरान इकबाल साहब भी मेरी कारकर्दगी और सादतमंदी से बहुत खुश थे। वो अक्सर औकात मुझे दुकान पर अकेला छोड़कर दोपहर के टाइम अपने घर सताने के लिए चले जाते थे। दोपहर के वक़्त ग्राहक कम होते थे, इसलिए मुझे कभी कोई मुश्किल पेश नहीं आई थी। अभी तक मैं कॉस्मेटिक्स और ज्वेलरी वगैरह की अशिया की साइड पर ही था और अंडरगारमेंट्स वगैरह सेल करने का मुझे कोई तजुर्बा नहीं था। एक दिन यूं हुआ कि इकबाल साहब दोपहर के वक़्त अपने घर इनके जाते ही एक मॉडर्न खातून दुकान में दाखिल हुई। इनकी उम्र कोई 30 के लगभग होगी। साथ एक छोटा बच्चा था जिसकी उम्र मुश्किल से 5 साल होगी, जो इनकी उंगली पकड़कर इनके साथ चल रहा था। खातून ने सफ़ेद रंग की बज़ीक पहन रखी थी। खातून के गले में दुपट्टा था जो इनके सीने तक को ढांपने के लिए काफ़ी था। अंदर आकर खातून ने मेरी तरफ देखा, फिर इधर उधर देखते हुए बोली, तुम ही दुकानदार हो या तुम्हारे साथ कोई और होता है? मैंने कहा, मुलाजिम हूँ बेगम साहिबा, दुकान के मालिक होते हैं मगर अभी वो आराम करने घर गए हैं। खातून ने कहा, अच्छा तो तुम सब कुछ सेल करते हो दुकान पर? ये इन्होंने ज़ुमैनी अंदाज में कहा। मैंने ना समझते हुए कहा, जी मैडम सब कुछ सेल करता हूँ, बताएं आपको क्या चाहिए? असल में शक्ल सूरत से मैं 20 साल का होने के बावजूद बच्चा ही लगता था, इसलिए वह खातून सोच रही थी कि न जाने इस बच्चे को लेडीज़ अंडरगारमेंट्स का पता भी होगा या नहीं। फिर खातून ने कुछ सोचा और कहा, मुझे अपने लिए कुछ बुनियान चाहिए, कोई अच्छे से दिखा दो। मुझे अपने कानों पर यकीन न आया। मैं समझा शायद मैंने सुनने में गलती की है। मैंने दोबारा पूछा, जी मैडम क्या चाहिए? तो वो बोली, अरे भाई कमीज़ के नीचे पहनने वाली चाहिए, वो दिखा दो मेरे साइज़ के मुताबिक। जब इन्होंने अपने साइज़ का कहा तो मैंने डायरेक्ट अपनी नज़रों का मरकज़ इनके सीने को बना लिया, मगर मुझे ख़वातीन के साइज़ का इस तरह देखकर अंदाज़ा नहीं था, क्योंकि कभी दुकान पर मैंने इनको सेल ही नहीं किया था। मैंने नज़र में इनके सीने पर जमाए थोड़ी कांपती हुई आवाज़ में पूछा, मैम क्या साइज़ है आपका? खातून ने बगैर हिचकिचाए पूरे इत्मीनान से जवाब दिया, वैसे तो 34 सही आ जाता है, मगर वो कभी कभी थोड़ा तंग हो जाता है, तो तुम 36 साइज़ में ही दिखा दो। ये सुनकर मैंने खातून को आगे आने को कहा तो वो आगे आ गई और मैं इस काउंटर के सामने खड़ा हो गया जहाँ ये पड़े होते थे। जो पहला पड़ा था वो उठाकर कांपते हाथों के साथ मैडम को पकड़ा दिया। न जाने क्यों मेरे दिल में एक अनजाना सा खौफ था, कुछ गलत कर रहा हूँ। हालांकि इसमें कोई गलत बात नहीं थी, लेकिन इसके बावजूद मेरे दिल में खौफ था कि अभी कोई और ना आ जाए और वो मुझे ये बेचते हुए देख लेगा तो न जाने क्या हो जाएगा। मैडम ने मेरे कांपते हाथों से पकड़ा और फ़ौरन ही वापस पकड़ा दिया और बोली, नहीं ये नहीं, कोई अच्छी क्वालिटी का दिखाओ, अगर नेट वाला है तो वो दिखाओ। शायद मेरे चेहरे से मेरी परेशानी कुछ ज़्यादा ही वाज़ेह हो रही थी। फिर खातून ने मुझसे इनकी कीमत पूछी तो मैंने बगैर सोचे समझे 50 रुपये कीमत बता दी। क्यों, इसकी क्वालिटी मुझे पहले वाले से ज़्यादा अच्छी लगी थी, तो मैंने सोचा ये महंगा भी होगा। खातून ने कोई बहस नहीं की और सुर्ख रंग का एक साइड पर करके बाकी 2 मुझे वापस कर दिए और बोली, कोई और डिज़ाइन है तो वो भी दिखा दो। मैंने दोनों कलर निकाल कर मैडम को दिखा दिए, ये खूबसूरत हैं। फिर दोनों रंगों को बारी बारी देखती रही, फिर इन्होंने दोनों मेरे सामने करके दिए और बोली, इनमें से कौन सा कलर अच्छा लगेगा? इनका ये सवाल तो मुझ पर बिजली बन कर गिरा। अब मैं इन्हें कैसे बता सकता था कि कौन सा कलर अच्छा लगेगा, मगर मैंने हिम्मत जमा करके कहा, मैम आपके रंग के मुताबिक तो काले रंग का ही अच्छा लगेगा।
میں نے کس مشکل سے یہ بات کی میں ہی جانتا ہوں۔ میری بات سن کر میڈم زیر لب مسکرائی اور بولی ٹھیک ہے، اس کے کتنے پیسے ہوں گے؟ میں نے کہا میڈم اس کے بھی 500۔ اس نے دونوں میرے ہاتھ میں پکڑائے اور بولی ان کو شاپر میں ڈال دو۔ میں نے جلدی جلدی ایک سفید شاپر اٹھایا اور دونوں اس میں ڈال کر پکڑا دیے۔ کچھ دیر بعد اقبال صاحب بھی آ گئے۔ انہوں نے حسب معمول آتے ہی مجھ سے پوچھا ہاں مسلمان بیٹا کوئی چیز فروخت کی ہے؟ میں نے ڈرتے ڈرتے کہا جی حاجی صاحب۔ انہوں نے پوچھا تو میں نے سوچا کہ گاہک واپس نہیں جانا چاہیے تو میں نے وہ فروخت کر دیے۔ یہ سن کر حاجی صاحب مسکرائے اور میری کمر پر تھپکی دیتے ہوئے بولے بہت خوب بھائی، یعنی اب تم سیکھ گئے ہو۔ حاجی صاحب میری کارکردگی سے کافی خوش ہوئے اور 4 ماہ کے بعد میری تنخواہ 6,000 سے بڑھا کر 7,000 کر دی، جس کے مجھے بہت خوشی ہوئی۔ اس دوران حاجی صاحب نے مجھے ایک موبائل بھی لے دیا تھا تاکہ ضرورت کے وقت میں ان سے رابطہ کر سکوں۔ پھر کبھی مال ختم ہوتا تو حاجی صاحب لاہور سے مال لینے چلے جاتے اور اس دن صبح سے رات تک دکان پر میں ہی اکیلا ہوتا اور اگلے دن حاجی صاحب کو پچھلے دن کا حساب دے دیتا۔ پھر ایک دن میں دکان پر فارغ ہی بیٹھا تھا کہ میرے نمبر پر ایک کال آئی۔ میں نے ہیلو کہا تو آگے سے ایک خاتون کی آواز آئی۔ انہوں نے کہا ہیلو کے جواب میں کہا کیسے ہو سلمان بیٹا؟ مجھے آواز جانی پہچانی لگی۔ میں سمجھ نہیں سکا کہ یہ کس کی آواز ہے۔ میں نے کہا میں ٹھیک ہوں مگر آپ کون؟ تو اس پر وہ بولی ارے بیٹا میں تمہاری سلمہ آنٹی بات کر رہی ہوں، تمہارے انکل سے تمہارا نمبر لیا تھا۔ سلمہ آنٹی کا نام سن کر میں نے کہا آنٹی میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ سنائیں آپ کیسی ہیں؟ آنٹی نے کہا کہ وہ بھی ٹھیک ہیں۔ پھر کچھ ادھر ادھر کی باتیں کرنے کے بعد آنٹی نے مجھے کہا کہ بیٹا تم سے ایک کام ہے، کہتے ہوئے شرم بھی آ رہی ہے، مگر پھر تم تو اپنے بچوں کی طرح ہی ہو تو سوچ رہی ہوں تمہیں ہی کہہ دوں۔ باسط تو مجھے جانے نہیں دیتے بازار اور خود وہ فارغ نہیں، انہیں چھٹی ہی نہیں ملتی۔ میں نے کہا آنٹی میں آپ کے بچوں کی طرح ہی ہوں، آپ بلا جھجک بتائیں کیا کام ہے؟ مجھے کچھ سمجھ لگ گئی تھی کہ آنٹی کو کیا کام ہے۔ میں نے کہا آنٹی کل جمعہ ہے، دکان بند ہوگی، مجھے چھٹی ہے تو میں کل ہی لے کر آپ کی طرف آ جاؤں گا۔ آنٹی خوش ہو کر بولی ارے یہ تو بہت اچھی بات ہے، بس پھر تم کل ہی آ جاؤ۔ اچھا پھر کل ہی ملتے ہیں۔ یہ کہہ کر آنٹی شاید فون بند کرنے لگی تو میں نے جلدی جلدی کہا آنٹی بات تو سنیں۔ میری آواز سن کر آنٹی نے کہا ہاں بولو۔ میں نے کہا اپنا سائز تو بتا دیں، مجھے کیسا پتہ چلے گا کہ کون سے سائز کے لیے لینا ہے؟ اس پر آنٹی بولی او مجھے یاد ہی نہیں سائز بتانے کا، اچھا ہوا تم نے ہی پوچھ لیا۔ بیٹا تم 38 نمبر لے آنا۔ 38 سائز کا سن کر میں نے دل ہی دل میں سوچا کہ باسط انکل کے تو مزے ہیں۔ اگلے دن صبح 11 بجے میں باسط انکل کے گھر پہنچ گیا اور جمعے کا دن تھا۔ سرکاری چھٹی نہ ہونے کے باعث باسط انکل گھر پر نہیں تھے، جبکہ ان کی بیٹی شائلہ ابھی اسکول سے واپس نہیں آئی تھی۔ شمائلہ سے چھوٹی بیٹی ابھی جو 10 سال کی تھی، اس کی طبیعت خراب تھی جس کی وجہ سے وہ اسکول نہیں گئی اور گھر پر ہی ایک کمرے میں سو رہی تھی۔ میں گھر گیا تو سلمہ آنٹی نے بہت خوش ہو کر مجھے اندر بلا لیا، مگر وہ کچھ مجھ سے شرما بھی رہی تھی۔ انہوں نے مجھے اس کمرے کے اندر بٹھا دیا جہاں باسط انکل کا بیٹا تھا۔ یہ مین کمرہ تھا، اس میں ٹی وی بھی لگا ہوا تھا۔ مجھے بٹھا کر آنٹی کچن میں چلی گئی اور کچھ ہی دیر میں بیٹر شربت کا ایک گلاس بنا کر میرے لیے لے آئی۔ میری نظر ان کی قمیض کے اندر گہری لائن پر پڑی تو مجھے کچھ ہونے لگا۔ میں نے فوراً ہی اپنا چہرہ نیچے کر لیا۔ آنٹی بھی فوراً ہی سیدھی ہو گئی، پھر وہ میرے ساتھ والی کرسی پر بیٹھ گئی اور بولی بیٹا پانی پیو۔ ان کی نظر میں میرے ہاتھ میں موجود شاپر پر تھی، مگر وہ مجھ سے شاپر مانگتے ہوئے ہچکچا رہی تھی۔
गर्मी ज़्यादा थी। मैंने जल्दी जल्दी शरबत का एक गिलास पिया और फिर आंटी की तरफ देखा। आंटी ने इस वक्त सफ़ेद रंग की एक कमीज़ पहन रखी थी और गले में दुपट्टा ले रखा था। कमीज़ बारीक थी और गर्मी की वजह से शायद आंटी ने आज शमीज़ भी नहीं पहनी थी, जिसकी वजह से इनका काले रंग की बुनियाद भी सफ़ेद कमीज़ में से वाज़िया नज़र आ रही थी। फिर मैंने कहा, आंटी पहले आप ये पहन कर चेक कर लें, फिर मैं आपको और भी दिखा देता हूँ। आंटी ने कहा, नहीं, पहनने की क्या ज़रूरत है, बाद में देख लूँगी ना। मैंने कहा, अरे आंटी, फ़ायदा फिर क्या अपनी दुकान होने का, ये तो आप दुकान से जाकर भी इस तरह बगैर देखे ला सकती हैं। अगर साइज़ बाद में ख़राब निकले तो बेच करना पड़ता है। अब मैं आया ही हूँ तो आप पहन कर चेक कर लें, अगर मुनासिब हो तो ठीक, नहीं तो मैं कोई और दिखा दूंगा। मेरी बात सुनकर आंटी ने सोचा कि सलमान तू सही कह रहा है। वो उठी और अपने कमरे में चली गई। कमरे में जाकर आंटी ने दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया और मैं मन ही मन में आंटी को सोच रहा था कि पहनकर कैसी लग रही होंगी। इतनी देर में बासत अंकल आ गए। इन्होंने कहा, बेटा खैर है, आज कैसे आना हुआ? मैंने बताया, आंटी ने दुकान से कुछ मंगवाया था, वो देने आया हूँ। आज अगर अंकल ना आते तो पता नहीं क्या होने वाला था। नाज़रीन, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।